MSY टीवी चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें, और इस बिल के आइकन पर क्लिक करें, यहाँ पे क्लिक करें कि वीडियो आप देख सके सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पदे लेक्चर के मुंगा दियो कमरे द पासा चाइना शेड जोड़ो या चाइना चाहे जोड़ो दे स्ट्रक्चर द जोड़ो न पास मुंगा यो 3 नवी लेयर्स वाखलो दरे वार्ड प कलर्स चेंज वाखलो पर लेयर 1 के बाद स्लैब जोड़ को यानी छत बॉक्स तरीके सारा उस ऊपर लेयर 2 के क्यों पूरी लाइन ड्रा को PL एंटर सारा उस पर 2 लेयर्स आपको 0 लेयर और लेयर 1 और लेयर 3 बस सेलेक्ट यो फ्रंट व्यू तराशो दिस है मंगा द चाइना शेड डिजाइन जोड़ को पूरी लाइन में मदद सर हाइट पोर को दिला 3.5 फुट और दिस साइड तक मंगा द खपल ख्वाही डिजाइन जोड़ को साउथ वेस्ट आइसोमेट्रिक व्यू बाने बा क्लिक को लिखे पाए एक्सट्रूड सेलेक्ट ऑब्जेक्ट एंटर P पर पाथ और पाथ के बाद दा लाइन या दा रेक्टेंगल या कंपोजी लाइन चे मुंगा ड्रा करें तब सेलेक्ट को उस बदे मुंगा दा पॉइंट ना मूव को देखपल ओरिजिनल पॉइंट था बदे एंड पॉइंट पाने बदा के दो साउथ वेस्ट आइसोमेट्रिक व्यू आनोर 2 लेयर्स बोता आन को दाम सारा पदेवाने चाइना शेड ठीक है संग डिजाइन तास खोखी नवागा डिजाइन बदे के जोड़ोले से अच्छा बसोरे एरिया बांधा तासो राउस्तल वाड़ी नो तासो राउस्ते से मेजरमेंट हवाले सारा कमांडो ने डिस्कस को देना मख के मंगा डायमेंशंस चेक करू डायमेंशन सर्व मंगा एरिया मेजरमेंट कोल खोगा मंग सखा परमानेंटली एरिया मेजरमेंट सो यानी दिल तो मंग सखा पर स्क्रीन किया डायमेंशन बाकायदा शो के दो उसके पंगा आरजी तौर सारा डायमेंशंस कतल वाड़ू या एरिया या लेंथ कतल वाड़ू नगैर पार मंग सखा डिफरेंट कमांडो ने इस्तेमाली की पाई के रोटोलना सिंपल कमांड दे अगर डिस्टेंस कमांड दे शॉर्टकट की DI एंटर स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट उस पर इसका दे पॉइंट ना एरिया कतल वाड़म तर दे पॉइंट पूरे देव माता दीदा एरिया शो की चिदा 18 फुट 9 इंच तक एक्स एक्सिस के दगा सिक वाई एक्सिस की नो गबम शो की गयो कप एक्स एक्सिस बांधी नो हाबम माता शो की गयो कप जेड एक्सिस बाने हाइट वी परस का नो गबम मुंगता शो की गी मुंग दिल तके कार सोरम कौन दमंगा पुटुनु ओप इंचुनु की को हो दिल तक बेसिकली सखा कनालूना और मरले इस्तेमाली उस दम सखा 50 बाय 50 प्लाट थे पर्स का तास तो सो कोई चे
50 बाय 50 प्लाट के 16 मरली नو यो मरला मूंग څخه برابري د 272.25 سکوयर فوټ. اوس چې دا مونږه سکوयर فوټ کې معلومو چې دا 100 سکویر فوټ ته نغیر لپاره ایریا کمانډ استعمالیږي. شارټکټ کی ډبل ا انټر. د دې ایریا اغوستو طریقه دا ده چې مونږه به 4 چاپیره د دې ټول پوینټس سلیکټ کو او انټر وکړو. نو دې ځکه به مونږ ته د دې سکویر فوټ ایریا شو کی چې په 50 بای 50 فوټ پلاټ کې موږ څخه 2500 سکویر فوټ او پیرامیټر د دې 200 فوټ راغی. اوس دا مونږه مرلو ته کنورټ کو. نو دلته کې به دا سلیکټ کو کاپی ور دینه واخلو. دې کمانډ بار باندې وکلیک کو او سی ا ال به ولیکو د کیلکولیټ لپاره چې انټر کو. اوس ایکسپریشن راغی. دلته کې به هم هغه سیز پیسټ کو او تقسیم نشان به ورکو یا ډیوایډ 272.25 یعنی 272.25 موږ څخه د یو مرلې برابرۍ په دی وجه مونږه ټوټل سکویر فوټ چې دا په 272.25 سکویر فوټ باندې تقسیمو. نو موږ څخه ولدي نمبر اف مرلاز راوځي چې انټر کو. اندې موږ ته دې ځکه شو کی چې په دې کې 9.1827 سمثینګ دورا مرلې دی په دې کې. اوس که پرس کا سو کوئی چې مال یو مرله پلاټ راکا. یو مرله پلاټ موږ څخه برابرۍ د 16.5 فوټ کاما 16.5 آر ای سی انټر. د ریکټینګل لپاره @16.5 فوټ کاما 16.5 فوټ او انټر. دا موږ څخه اوس یو مرله پلاټ ته. اوس دا موږ پروف کو څنګه چې دا یو مرله پلاټ ته د دې به ایریا واخلو. انټر وکړو. دلته کې موږ څخه د سکویر فوټ راشي. موږ ته پته را چې موږ څخه یو مرله د 272.25 سکویر فوټ برابرۍ. نو دینه موږ څخه رالل 272.25. د دې مطلب دا دی چې دا پلاټ موږ څخه د یو مرلې برابر دی یا موږ څخه دا یو مرله پلاټ دی. دینه مخکې لیکچر کې مونږه یو سیمپل 2D پروجیکټ 3D ته کنورټ کو په چینج او الیویشن میتھډ باندې. اوس دې ځکه مونږه راوند سټیرز جوړو د چینج او الیویشن طریقې مطابق. آر ای سی ما انټر کړ. د ریکټینګل لپاره د یو سټیر مطابق وزه ایریا واخلم. مثال په تور زه اخلم 4 فیټ کاما 2 فوټ. زد انټر او ای انټر پر زوم ایکسټینډ. اوس دا ما څخه یو سټیر راغی چې زما سورم سټیرز پکاري. د دې نه وزه ملټیپل کاپیز واخلم سی او کمانډ سره. اوس په ساوث ویسٹ آیسومیټریک ویو باندې کلیک کو. دا سټیرز موږ ته په 3D ویو کې شو شي. اوس نمبر په نمبر ودا مونږه یو سټیر چینج کو. ما چینج ولیکا. انټر مې کړ. دی وی سلیکټ آبجیکټ. زبا رومنه سټیر سلیکټ کم. انټر مې کړ. پی پر پراپرټیز टी एच पर थिकनेस हाइट तेरे ज़वर कॉम 1 फुट हो एलिवेशन 0. दगा से द्वेम स्टेयर बस सेलेक्ट कम. एंटर. पी पर प्रॉपर्टीज टी एच पर थिकनेस 1 फुट हो एलिवेशन में मंगा द्वेम में स्टार्ट करूँ. चेंज पी पर प्रॉपर्टीज ई पर एलिवेशन 1 फुट एंड डबल एंटर. नम सगा द्वेम स्टेयर ना एलिवेशन स्टार्ट शो 1 फुट. हमदगा तरीके सरा थिकनेस पर टोल स्टेयर्स यो उम्र राशि और एलिवेशन बाद द्वेम में स्टार्ट कीगी. द्रेम स्टेयर लमा 2 फुट एलिवेशन वर्क. द्रेम मेरा एलिवेशन 3 फुट. थिकनेस टोलोला
1 फुट, एलिवेशन 4 फुट। उदा स्टेयर्स 3D ته کنورټ شو. اوس دی لبزه شیډ ورکوم د شیډ ټول بار نه. دلته نه چې کوم ټایپ شیډ ستاسو خوښي هغه تاسو په دې باندې اپلای کولی شئ. اوس دا ما څخه سټیرز جوړ شو خو خالی پریمز راغلی دي. دا د فیل کولو لپاره هیچ کمانډ مونږ استعمالو. ټاپ ویو ته به راشو د دې او ایچ په انټر کو د هیچ دپاره. دلته کې مونږ سالډ سلیکټ کو، پیک پوینټ او هر یو سټیر لوه ځان له هیچ واخلو. اوس واپس ساوث ویسټ آیسومیټریک ویو همدغه هیچ چې دی دا ښکته پروت وي په بیس کې. اوس مونږ یو هیچ سلیکټ کوو او الیویشن بوله ورکوو چینج، پی فار پراپرټیز، ای فار الیویشن. لومړني سټیر له 1 فوټ، دویم سټیر له 2 فوټ، او نمبر وایز دریم سټیر له 3 فوټ، 4 فوټ، 5 فوټ، 6 فوټ، 7 فوټ. دا موږ څخه سټریټ سټیرز جوړ شو په چینج او الیویشن میتھډ باندې.